बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। खबर यह है कि इस वक्त जो भारत है उसको हर जगह पे जूते पड़ रहे हैं, हर जगह पे बेइज्जत हो रहा है, लेकिन फिर भी बाज नहीं आ रहा। हुआ कुछ यूं है नाज़रीन कि भारत ने एक AI जो एक्सपो जो है वो मुनक्कद करवाई मुंबई के न्यू दिल्ली के अंदर, लेकिन खुद भारत ने जो चीज़ पेश की है उस पर पूरी दुनिया में भारत को जूते पड़ रहे हैं और एक्सपो से धक्के देके निकाल दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ रमज़ान मुबारक का जो चांद है वो नज़र आ चुका है और पूरी उम्मत मुसलमान को बहुत बहुत मुबारक हो। और रमज़ान मुबारक का आगाज़ खून रेजी से करने की घनौनी कोशिश बुरी तरह से नाकाम हुई है। लकी मरवत खौफनाक तबाही से बच गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स। और नाज़रीन, जो महंगी महंगी गाड़ियों वाले हैं, जो बहुत महंगी गाड़ियां जदीद तरीन फीचर्स के साथ खरीद रहे हैं, उनके लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं। ये गाड़ियां नहीं, आखिर क्या है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। कुछ नए इंकशाफात सामने आए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर रमज़ान मुबारक जो है उसके बाबरकत माह मुक़द्दस का आगाज़ हो चुका है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला पूरी दुनिया को अमनो इस्तेहकाम अता फरमाए। पूरी दुनिया, पूरी इंसानियत के लिए ये माह मुक़द्दस जो है वो बेहतरी लेकर आए और पूरी दुनिया में अमन हो। आमीन सुम्मा आमीन। और वतन अजीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो दुश्मन है उनके शर से महफूज रखे और जहाँ जहाँ पर मुसलमान परेशान हाल है मालिक, उनको इस रमज़ान मुबारक की बरकतों के सदक़े में उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन भारत, जो कि हर जगह पर एक के बाद एक जगह पर जलील होता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देखें कि अगर IT के मैदान में कहा जाता है कि पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा IT एक्सपोर्ट्स जो हैं वो भारत की होती हैं। आप देखें गूगल का जो CEO है वो इंडियन है। यहाँ तक के नाज़रीन बहुत बड़े बड़े दावे टेक के मैदान में भारत की जानिब से किए जाते हैं। लेकिन हुआ यूँ कि नई दिल्ली में भारत के लिए एक बहुत बड़ा जो कि कलंक जो है वो इनके माथे पर लगा है। इन्होंने दुनिया पर एक धाक बिठाने के लिए एक AI जो एक्सपो है वो इन्होंने मुनक्कद करवाई और उसके अंदर नाज़रीन मुख्तलिफ जगहों पे इनके पवेलियंस बने हुए थे यूनिवर्सिटीज़ के कि उनकी यूनिवर्सिटीज़ क्या क्या बना रही। तो गलगोटिया यूनिवर्सिटी है, उसने दावा किया कि उन्होंने एक रोबोट बनाया, रोबोटिक कुत्ता जो है वो बनाया है और एक ड्रोन बनाया है। लेकिन नाज़रीन, आप ये जानकर हैरान होंगे, उसकी क्वालिटीज़ बताई जा रही, सारा कुछ किया जा रहा है। हमारी यूनिवर्सिटी ने किया। एक प्रोफेसर नेहा नाम की खातून जो है वो सामने आती हैं वीडियोस के अंदर, तो वो बताती हैं जी कि ये हमने यूनिवर्सिटी के अंदर सारा कुछ किया। हालांकि नाज़रीन, भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है कि ये कमर्शियल स्तर पर बनाया गया चाइना का वो रोबोटिक डॉग है जो कि मार्केट के अंदर वसी पैमाने पे मौजूद है और पूरी दुनिया जो है इसको इस्तेमाल कर रही है और कमर्शियली ये इंट्रोड्यूस करवाया गया। तो अब जो है वो भारत के लिए वो जवाब देना बड़ा मुश्किल हो गया था जब ये सारी चीज़ें सामने आई हैं। तो उसके बाद गलगोटिया यूनिवर्सिटी जो है उसका जो पवेलियन है उसकी बिजली काट दी गई और उसका जो स्टाफ है उसे धक्के देकर वहां से निकाल दिया गया। और भारत की जालसाजी नाज़रीन पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गई है कि ये क्या क्या करता है। हर चीज़ में दो नंबरी इनकी होती है। हर चीज़ जो है इन्होंने कोई ना कोई इस तरह का काम करना होता है कि खुद राहुल गांधी इनके जो अपोजिशन लीडर हैं उसने भी इस बात की तस्दीक की। उन्होंने कहा कि ये तो इनकी जानिब से, चाइना की जानिब से बनाया जाने वाला रोबोटिक डॉग है जिसको इंडिया अपना कहकर जो है वो बता रही है कि हमने ये बनाया है और हमारी ये इन्वेंशन है। हालांकि ये चाइनीज प्रोडक्ट है। तो अब भारत जो है वो बुरी तरह से एक्सपोज हो रहा है कि हर जगह पे दो नंबरी कर करके ये दुनिया में रुसवा हो रहे हैं, लेकिन फिर भी गैरत नहीं आती है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है। आज नाज़रीन जो दुश्मन है उसने पाकिस्तान को लहू लुहान करने की घनौनी साजिश की थी। हुआ कुछ यूं नाज़रीन के लकी मियाँ वाली रोड जो है वहाँ पर जो दहशतगर्द हैं उन्होंने 40 किलोग्राम धमाका खेज मवाद, ये नाज़रीन बहुत ज़्यादा धमाका खेज मवाद होता है कि जो बड़ा खौफनाक तबाही फैलाता है,
تو اس کے ساتھ 2 ڈیٹونیٹر تھے اور ایک 12 وولٹیج کی بیٹری تھی، اور اس کو لگایا گیا تھا ایک جو لکی برج ہے اس کے اوپر، تاکہ یہ پل جو ہے اس کو تباہ کر دیا جائے۔ لیکن ناظرین جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اس کو نہ صرف جو ہے وہ ڈیفیوز کر دیا، بلکہ بم ڈسپوزل اسکواڈ نے آس پاس کے ایریا کے اندر بھی سرچ آپریشن کیا۔ تو یہ ایک بڑی تباہی سے بال لکی مروت کا علاقہ اور خاص طور پہ وہ برج جو ہے وہ بچ چکا ہے۔ پلاننگ تو ڈیفینیٹلی کچھ گھراؤنی قسم کی گئی ہوگی کہ اس کو کب ڈیٹونیٹ کرنا ہے، لیکن الحمدللہ بال سیکیورٹی فورسز کی کارروائی سے یہ تباہی سے بچا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور یہ خاص طور پہ جو بڑی گاڑیاں رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بڑی تشویشناک خبر ہے۔ ناظرین ہارڈس کے نام سے اسرائیل کا ایک نیوز پیپر ہے، اس نے انکشاف کیا ہے کہ اس وقت جو پوری دنیا کے اندر گاڑیاں ہیں یہ موبائل اور کمپیوٹر بن چکی ہیں، کیونکہ آپ کو بتائیں کہتے ہیں یہ کمپیوٹر گاڑیاں ہیں، تو تمام کے تمام نظام جو ہیں وہ ان کے الیکٹرک ہیں، اور اس کے اندر اس قسم کی ڈیوائسز لگی ہوئی ہیں۔ ناظرین اس قسم کی ڈیوائسز ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم جو گاڑی چلانے والا ہے اس کی حرکات و سکنات ہم جو اس کے اندر سکرین لگی ہوتی ہے اس کیمرے کے اندر ہم دیکھ سکتے ہیں، اور کہا جاتا ہے جی کہ یہ جو ساری انفارمیشن یعنی آڈیو وہاں پہ جو آپ بول رہے ہوتے ہیں، جو بات کر رہے ہوتے ہیں سیکریٹلی، وہ ان کو سنائی دے رہی ہوتی ہے، یہاں تک کہ ان کا جو کنٹرول سسٹم ہے اسٹیئرنگ کے اوپر، اگر چاہیں کہ جس بندے کو وہ ٹارگٹ کرنا چاہیں تو اس کا یہی گاڑی جو ہے کسی ایسی جگہ پہ جاتی ہے، یعنی ان کی لوکیشن بھی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے اسی گاڑی کے تھرو، تو لوکیشن بھی آپ کی دیکھی جا رہی ہے، آپ کی ڈرائیونگ پیٹرن جو ہے وہ بھی سمجھ آ رہا ہے، یعنی آپ فل سپیڈ میں کہیں پہ جا رہے ہیں کسی روڈ کے اوپر، کسی برج کے اوپر، کسی سمندر کے اوپر، دریا کے اوپر، کسی ایسے ایریا میں، تو وہاں پہ اس کو جیم کیا جا سکتا ہے، جیم کر کے اس کا جو اسٹیئرنگ ہے اس کا کنٹرول حاصل کر کے اس کو سمندر میں گرایا جا سکتا ہے، اس کو درخت سے ٹکرایا جا سکتا ہے، یعنی پورے کا پورا نظام آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر کے جو چیز خرید رہے ہیں وہ ایک ایسا جاسوسی کا ڈبہ ہے جس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ مکمل طور پہ مانیٹر کیے جا رہے ہیں، مکمل طور پہ آپ کی ہر حرکت جو ہے وہ دیکھی جا رہی ہے۔ اور یہ میرے خیال میں جو ٹیک کمپنیاں ہیں اسرائیل کی، انہوں نے دعویٰ کیا جی کہ یہ ہارڈس اخبار ہے، یہ اسرائیلی نیوز پیپر ہے، اس میں دعویٰ کیا گیا کہ یہ جو گاڑیاں ہیں یہ اب مکمل طور پہ ان کی جاسوسی ڈیوائسز جو ہیں وہ بن چکی ہیں، جو کہ اس وقت دنیا میں انٹروڈیوس کروائی جا رہی ہیں۔ تو یہ ناظرین بڑی پریشان کن خبر ڈیفینیٹلی ان تمام لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو کہ بڑی حساس قسم کی معلومات اور حساس قسم کے ٹریولز ان کے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ دنیا میں جنہوں نے یہ آئی فون انٹروڈیوس کروایا ہے یا پھر جنہوں نے یہ دیگر ڈیوائسز انٹروڈیوس کروائی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ ان کے جو کیمراز ہوتے ہیں ان کے اوپر ٹیپنگ ہوئی ہوتی ہے، وہ ٹیپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، لیکن عام لوگ جو ہیں ان کی ایک لمحے کی یہ جو ریکارڈنگ ہے، یہ ساری چیز ہے، یہ جو ہے وہ ان کے جو کمانڈ سینٹر ہے وہاں پہ پہنچ رہی ہوتی ہے، تو وہاں سے وہ ہر چیز جو اپنی مطلب کی چیز ہے وہ لے سکتے ہیں، اور جو کرنا چاہیں وہ یوں سمجھ لیجیے کہ آپ ہزاروں لاکھوں روپیہ دے کے آپ اپنے آپ کو کسی کے کنٹرول میں دے دیتے ہیں کہ وہ جو آپ کے ساتھ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔